बदनीयती। क्या बदनीयती है? क्योंकि लंदन प्लान का हिस्सा है। लंदन प्लान में मुआहदा साइन हुआ है कि इमरान खान को जेल में डालना है, तहरीक इंसाफ को गिराना है। एग्जैक्टली वैसा ही हो रहा है जैसा कि पीटीआई के बानी इमरान खान साहब की जानिब से अब से कुछ अरसा कबल बता दिया गया था। जिस तरह से उन्होंने कौम के नाम एक पैगाम जारी किया था, कौम से खिताब करते हुए अपनी गिरफ्तारी से कबल जो जो खदशात उन्होंने जाहिर किए थे वही सब कुछ अब हम देख रहे हैं। सिचुएशन एग्जैक्टली उसी समत की जानिब बढ़ रही है जिस जानिब इमरान खान ने पहले ही इशारा कर दिया था। किस तरह से नवाज शरीफ को वतन वापस लाया जाएगा, कैसे उनके केसेस माफ कराए जाएंगे, क्या कुछ उनके साथ होगा आगे, और उसके बाद साथ साथ जो इमरान खान के साथ होना था, जो पीटीआई के साथ होना था, वही सब कुछ अब हम होता हुआ देख रहे हैं। तो सवाल ये उठता है, अवाम इस वक्त इतने ज्यादा गुस्से में है क्योंकि समझ नहीं आ रहा कि मुल्क के साथ मजाक हो रहा है, क्या चल रहा है ये। मतलब आपने इलेक्शंस को मजाक समझ के रखा हुआ है, मुल्क को एक तमाशा बना दिया है। इससे मुल्क की जगहसाई नहीं होती पूरी दुनिया में। जिस तरह के फैसले हमारे यहाँ दिए जाते हैं और लिए जाते हैं, जिस तरह के इंतखाबात के हवाले से चमगोइयाँ हो रही होती हैं, वो नजर नहीं आता है हमारे बड़ों को। लेकिन अगर कोई पार्टी कोई गलती कर दे, साइफर के हवाले से बात कर ली जाए, तो उस पर इतना वावेला मचता है कि मुल्क को बदनाम किया गया है एक लीडर की जानिब से और एक बड़े अहम पार्टी के बड़े अहम रहनुमा की जानिब से। तो मेरा ख्याल है कि तराजू के पलड़ों को बराबर रखना चाहिए। यही इंसाफ का तकाजा भी है और मुल्क को चलाने का तरीका भी है। जब मुल्क के बड़े बैठकर पावर्स को एंजॉय कर रहे होते हैं और उनको इसका ख्याल नहीं होता कि मुल्क में निचले लेवल पर क्या हो रहा है, कौम आपसे क्या उम्मीदें रख रही है, आपकी रियाया, आपके अवाम आपसे क्या चाह रहे हैं, अगर आप उन सबको नहीं देख रहे होते और सिर्फ पावर को एंजॉय कर रहे होते हैं, तो आप अपने साथ तो जो कर रहे होते हैं वो कर रहे होते हैं, लेकिन आप कौम के साथ और मुल्क के साथ इतनी बड़ी ज्यादती कर रहे होते हैं जिसका खुमियाजा फिर बाद में भुगतना पड़ता है। तो आज की जो ये एक और अहम डेवलपमेंट सामने आई है, उसके मुताबिक अब ये बताया जा रहा है कि इमरान खान की जो पार्टी है पीटीआई, उससे बल्ले का निशान वापस लिया गया है। जो भी वजूहात हैं, जो भी नुकात हैं, 11 सफ़ात पर मुश्तमिल इलेक्शन कमीशन ने एक फैसला जारी किया है। उसमें उन्होंने तमाम तर वो नुकात लिखे हैं जो नाजरीन जिनको इस चीज़ के हवाले से थोड़ी सी समझ नहीं आ रही है उनके लिए मैं ज़रा क्लियर करना चाहूँगी कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया था कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए जाएं, जो कि पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा दिए थे। उसके बाद कोई 70 रोज से जायद वो फैसला इलेक्शन कमीशन ने अपने पास महफूज रखा, उसका फैसला नहीं सुनाया। और फिर जब फैसला सुनाया तो उसमें यह कहा गया कि वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन पीटीआई ने अपनी पुरानी जो टर्म्स हैं उसके अकॉर्डिंग करा दिए थे। उसके बाद पीटीआई ने अपनी पार्टी के अंदर कुछ कवानीन में तब्दीली की थी, उस कवानीन के मुताबिक वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं हुए, तो लिहाजा वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलअदम करार दिए जाते हैं। आप एक नए इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाएं। अब जबकि नए इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए गए, उसमें उनको 20 दिन की मोहलत दी गई, थोड़े से वो आगे पीछे हुई हैं चीजें, जिसके बाद हमने ये देखा है कि आज जो फैसला जिस पर सारी कौम की नजर थी, क्योंकि ये फैसला आना था, लेकिन ये फैसला ऐन लोगों की तवक्को के मुताबिक ही आया है और यही फैसला आना था। क्योंकि अगेन जिस तरह से इमरान खान साहब ने कहा कि ये लंदन प्लान का हिस्सा था, तो यही हमने देखा भी कि ये सब कुछ होता हुआ नजर भी आ रहा है। इस फैसले के मुताबिक अब पीटीआई के पास बल्ले का निशान नहीं रहेगा, साथ ही पीटीआई अब इलेक्शन में भी नहीं खड़ी हो सकेगी, आम इंतखाबात में नहीं खड़ी हो सकेगी एज अ जमात, एज अ पार्टी पूरी। लेकिन हाँ, जो कैंडिडेट्स हैं वो आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से लड़ सकेंगे, आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से वो खड़े हो सकेंगे मुख्तलिफ हलकों से, और उन तमाम आज़ाद उम्मीदवारों को अलग अलग इंतखाबी निशान अलॉट किए जाएंगे। यानी कोई भी जो नुमाइंदा है, जो पार्टी का कारकुन है, या जो आप कह लें कि जो लोग पार्टी का इस वक्त हिस्सा ले रहे हैं इलेक्शन के अंदर, कैंडिडेट्स हैं, वो नहीं हिस्सा ले सकेंगे बल्ले के निशान के साथ, उनको अलग निशान अलॉट किए जाएंगे। ये भी मामला हो गया एक तरफ। लेकिन अब होने क्या जा रहा है और पीटीआई के पास प्लान क्या है? अब से थोड़ी देर पहले मुख्तलिफ चैनल्स पर गुफ्तगू की है, मुख्तलिफ सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है। जो बैरिस्टर गौहर अली खान हैं, जो कि जिनको इमरान खान ने चेयरमैन पीटीआई मुंतखब किया था इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए, उनकी जानिब से मौक़िफ़ सामने आया है कि हमारे पास प्लान बी भी मौजूद है और इस प्लान बी में हम आवाम को एक बहुत बड़ा सरप्राइज देने वाले हैं। और इससे पहले भी हमने बहुत बार देखा है कि पीटीआई की जानिब से बड़े बड़े सरप्राइजेस तो दिए गए हैं। लेट्स सी कि वो इस बार क्या प्लान उन्होंने तरतीब दिया है और क्या कुछ होने जा रहा है। लेकिन ये ऑप्शन अभी पीटीआई के पास मौजूद है कि वो इस फैसले को आगे चैलेंज कर सकते हैं हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। तो मेरा नहीं ख्याल कि शायद अब ये लोग इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ जाएंगे, क्योंकि इससे पहले भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पीटीआई की जानिब से जितने भी फैसले गए हैं उन सब का जो फैसला आया है वो हम सबके सामने है, किस तरह से वहां पर इस वक्त चीजें हो रही हैं।
اور کس طرح سے ایک ہی پارٹی کو لیکر مستقل طور پر نشانہ بنایا جا رہا ہے. آج ہی بڑے اہم ریمارک سائفر کیس میں اطہر من اللہ کی جانب سے بھی دیے گئے تھے. جسٹس اطہر من اللہ نے یہ بھی فرمایا تھا اپنے جو ریمارکس تھے اس میں کہ ایک ہی پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن کو لے کر کیوں بات کی جا رہی ہے. کیا تمام تر پارٹیاں انٹرا پارٹی الیکشن قوانین اور ضوابط کے مطابق کرواتی ہیں؟ کیا ان کو کبھی جھانچا گیا؟ کیا ان کو اتنے قریب سے کبھی پرکھا گیا؟ اگر نہیں تو یہ دوہرا سلوک پی ٹی آئی کے ساتھ کیوں؟ اور ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات جو کہ انہوں نے کہی تھی وہ یہ کہ ملک اس طرح سے نہیں چلتا جس طرح سے اس ملک کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک پارٹی کو آپ نے پورا مکمل طور پر بند کر دیا ہے, دیوار سے لگا دیا ہے, اس کے اہم سربراہ کو, اس کے بانی کو بھی جیل میں قید کر دیا ہے, اور دوسری وہ پارٹی جو لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتی تھی آپ نے اس کو اتنی لیول پلینگ فیلڈ دے دی ہے کہ پہلے تو اس کو پلان کے مطابق باہر سے یہاں پہ بلوایا گیا, بیل کرائی گئی, کیسز معاف کرائے گئے, اور پھر ایک کے بعد ایک کیس کے اندر ضمانتیں بھی ہوتی رہیں. اور اس وقت کسی قسم کا کوئی بڑا کیس نواز شریف صاحب پر نہیں ہے, کیونکہ سب کچھ اکارڈنگلی ہوتا چلا گیا. جس طرح سے جو خدشے عمران خان کی جانب سے ظاہر کیے گئے تھے وہی تمام تر چیزیں ہم نے دیکھی بھی ہیں, اور سب کچھ اسی کے اکارڈنگ ہو بھی رہا ہے. تو پھر اگر عوام بھی سوال کرتے ہیں کہ اس طرح سے کیوں کیا جا رہا ہے, یا اگر عوام آپ سے یعنی ملک کے کرتا دھرتا اور ملک کے چلانے والوں سے, ملک کے جو بڑے ہیں ہمارے, ان سے اگر عوام ناراض ہوتے ہیں تو شاید وہ جائز ناراض ہوتے ہیں, شاید عوام کا غصہ بالکل درست ہے, کیونکہ جب اس طرح سے ایک پارٹی کو بالکل دیوار سے لگایا جاتا ہے اور باقی دوسری پارٹیاں جنہوں نے غلطیاں بھی کی ہوتی ہیں, جن کے خلاف کیسز بھی ہوتے ہیں, جن کے بڑے لیڈران کے خلاف ٹرائلز بھی چل رہے ہوتے ہیں, ان کو پراپر طریقے سے ایک ڈیل کے تھرو پہلے باہر بھیجا جاتا ہے, پھر واپس بلایا جاتا ہے, اور پھر تمام تر کیسز معاف کر دیے جاتے ہیں. تو یقینی طور پر یہ ایک بڑا اہم نقطہ ہے جو کہ پی ٹی آئی کی جانب سے باہر رکھا جا رہا ہے اور آگے بھی رکھا جائے گا. منگل والے دن یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے اس کیس کو چیلنج کیا جائے گا سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ میں. ظاہر ہے پہلے ہائی کورٹ کا رجوع کیا جائے گا. ہائی کورٹ مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید پشاور ہائی کورٹ کی جانب لے کر جائیں گے یہ لوگ اس کیس کو, کیونکہ اس وقت جو پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے ہیں وہ کافی حد تک پازیٹیو بھی ہو رہے ہیں اور درست فیصلے بھی پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے دیے جا رہے ہیں. بہرحال سننے میں یہی آ رہا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ جائیں گے اور اس کے بعد پھر ظاہر سپریم کورٹ میں بھی اس کیس کو, اس فیصلے کو چیلنج کیا جائے گا. اب کتنا ٹائم ہائی کورٹ لیتا ہے, کتنا ٹائم سپریم کورٹ لیتی ہے, یہ سب بھی دیکھنا ہوگا, کیونکہ الیکشنز بہت زیادہ قریب ہیں اور اس سے پہلے اس طرح کے تمام تر معاملات, یقینی طور پر یہ ایک مایوس کن صورتحال ہے اس وقت ان تمام لوگوں کے لیے جو کہ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں. نہ صرف پی ٹی آئی کے سپورٹر بلکہ شاید سارے عوام کے لیے, کیونکہ ملک کو ایک مذاق بنا کر رکھ دیا گیا ہے. یہ جو کچھ بھی اس وقت ہو رہا ہے یہ کسی ملک میں اس طرح سے نہیں ہوتا. ہم تمام ممالک کی خبریں بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, تمام ممالک میں کیا چل رہا ہوتا ہے, دنیا بھر کی خبروں پر نظر ہوتی ہے, اور ہمارے ہاں اپنے ہی مسائل میں لوگ الجھے رہتے ہیں. سیاست کا جو حال ہے اس وقت, پارٹیز کا جو حال ہے, معیشت کا جو حال ہے, وہ سب کے سامنے ہے. ملک اس طرح سے نہیں چلائے جاتے. یا تو اس بات پر اتفاق کر لیں اور ہاتھ کھڑے کر لیں کہ جی ملک ہم سے نہیں چلایا جا رہا, اور اس کی باغ دوڑ کسی اور کو دے دیں. اور اگر آپ کو ملک چلانے کا اتنا ہی شوق ہے, اگر آپ کو اتنا ہی شوق ہے حکمرانی کرنے کا عوام پر, تو کم سے کم وہ فیصلے کریں جو عوام قبول کرے, وہ فیصلے کریں جن کا نظر آئے کہ ہاں وہ فیصلے ہی ہونے چاہیے تھے, وہ فیصلے جن کے لیے آپ نے عوام کو پہلے سے تیار کر رکھا ہے. اب تو عوام کا مائنڈ بھی بن چکا ہے, اب تو عوام کو سب کچھ پتا ہے, ہر چیز کلیئر ہے, سب کچھ سب کے سامنے ہے کیا ہونے جا رہا ہے. اب تو عوام پریڈکٹ کر دیتے ہیں. پہلے ہم تجزیہ کاروں کو لیا کرتے تھے, اب آپ کسی سے بھی بات کر لیں وہ بتا دیتے ہیں کہ اگلے لمحوں میں کیا ہونے والا ہے, سیاست آگے کس طرح کا رخ اختیار کرے گی, کس کروٹ بیٹھے گا, کون سی پارٹی کا اونٹ. یہ ہمارے جو عوام ہے اس وقت بہت زیادہ باشعور ہو چکے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے کیا سٹانس لیا جاتا ہے, اور پھر یہ تمام تر معاملہ کتنے ٹائم کے بعد حل ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے. بہرحال اس وقت تو ملک ایک مذاق بن چکا ہے, اور جس طرح سے ملک کو چلایا جا رہا ہے بہت ہی شرمندگی ہوتی ہے بولتے ہوئے. بینگ اے پاکستانی مجھے بڑا عجیب سا لگتا ہے کہ ہم ایک ایسے ملک سے تعلق رکھتے ہیں جہاں پر ایک عدالت فیصلہ دیتی ہے حق میں, تو دوسری عدالت یا دوسری جو باڈی ہوتی ہے وہ اس کے اگینسٹ فیصلہ دے دیتی ہے. ایک اتفاق ہی نہیں ہے آپس میں, اداروں میں اتفاق نہیں ہے, ہمارے ہاں پارٹیز میں آپس میں اتفاق نہیں ہے.